अजब करप्शन की गजब कहानी, जो मिला जहां से भी मिला सब हड़प कर लिया। चेयरमैन पीटीआई की फ्रंट पर्सन फराह गोगी ने 3 साल खजाने पर किया खूब हाथ साफ। हकीकत खुलने तक फराह गोगी खजाने को 4,500 मिलियन रुपए से जायद का टीका लगाकर गायब। चेयरमैन पीटीआई के नाम निहाद ईमानदारी के बयानिए की असल हकीकत आश्कार हो गई। फरद शहजादी उर्फ फराह गोगी के ज़ाहिरी और गैर ज़ाहिरी असासों में 2017 से 2020 तक 4520 मिलियन रुपए का हैरत अंगेज इजाफा हुआ, जिसमें से 9.5 मिलियन रुपए तो फराह गोगी खुद तस्लीम करती हैं, जबकि 3,825 मिलियन रुपए जाहिर ही नहीं किए गए। दिसंबर 2019 में प्रॉपर्टी टाइकन मलिक रियाज से 190 मिलियन पाउंड्स के मुआहदे में भी फराह गोगी ने 240 कनाल की जमीन हासिल की। इस रिश्वत के एवज पीटीआई की हुकूमत ने 460 अरब रुपए के हर्जाने के केस की पैरवी से इतनाब किया। फराह गोगी ने चेयरमैन पीटीआई की मुआवनत से टैक्स एमनेस्टी स्कीम से भी भरपूर फायदा उठाया। रिश्वत के तौर पर लिया गया 489 मिलियन रुपए से जायद का काला धन रेगुलाइज करवाया गया। चेयरमैन पीटीआई के फ्रंट पर्सन मनी लॉन्ड्रिंग में भी मुलविस रही। फराह गोगी, एहसन जमील गुजर और उनके पार्टनर्स के मुल्क भर में 102 बैंक अकाउंट सामने आए हैं, जिनकी कुल मालियत 14.5 अरब रुपए है। पीटीआई की हुकूमत खत्म होने के बाद फराह गोगी का मुल्क से फरार भी एक सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा है। किरदार बदल गए, कहानी वही पुरानी। पाकिस्तान में करप्शन इल्जामात का खेल बनकर रह गई। सियासतदान अपोजिशन में हो तो पेशियां, मुकदमे और सजाएं, वही सियासतदान हुकूमत में हो तो मुआफियां, बरियत और मुकदमे खत्म। जो आज जेर अताब होते हैं वही कल हुक्मरान बनकर दूसरों को करप्ट साबित करने की कोशिशों में लग जाते हैं। पाकिस्तान में करप्शन की कहानी में बदलते किरदारों पर देखते हैं ये रिपोर्ट। आप लोगों ने जो किया है, इस गैंग ने, बुशरा मानेका, फराह गोगी, एहसन जमील गुजर ने पाकिस्तान की तारीख में करप्शन की बदतरीन मिसाल है। इतनी भोंडी, इतनी बुरी तरह करप्शन कभी नहीं हुई। ये सिर्फ करप्शन को समझते हैं कि पटवारी जो है वो रंगे हाथों पैसे लेता पकड़ा जाए। वो प्राइवेट जहाज में बेचारी गोगी यहाँ से बिलियंस ऑफ रुपीस लेकर जाती थी। वो बेचारी गोगी फिर आपकी घड़ियां भी बेचती थी। वो बेचारी गोगी जो है बेचारी क्या क्या करती थी, उस पर इमरान खान साहब खामोश है। किरदार बदल गए, कहानी वही पुरानी। पाकिस्तान में करप्शन की तारीख के नए बाप में पीटीआई कटहरे में आ गई। इससे पहले पीटीआई ने नून लीग और पीपल्स पार्टी को इसी कटहरे में खड़ा किए रखा। कहानी शुरू हुई 90 की दहाई में, नवाज दौर से, जब बेनजीर भुट्टो पर करप्शन के संगीन इल्जामात आयद किए गए। बेनजीर हुकूमत 2 मरतबा खत्म की गई और दोनों मरतबा इन पर करप्शन का इल्जाम भी लगाया गया। नून लीग के चेयरमैन नैब सेनेटर सैफुर रहमान की जुबान पर दिन रात सरे महल और स्विस अकाउंट्स का जिक्र रहता। बेनजीर भुट्टो के वारंट जारी होते रहे। इनके शोहर आसिफ को कई साल तक जेल में फेंक दिया गया। किरदार बदल गए, कहानी ना बदली। सदी बदल गई लेकिन करप्शन की कहानी में इल्जामात की रविश ना बदली। नून लीग ने 2013 में खत्म होने वाली पीपल्स पार्टी की हुकूमत को करप्शन ज़दा करार दिया। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं पर रेंटल पावर रेफरेंस जैसे करप्शन के मुकदमात चलाए गए। पनामा पेपर्स मंजर आम पर आए तो करप्शन इल्जामात की सुई नवाज शरीफ और उनके खानदान पर अटक गई। तहरीके इंसाफ की हुकूमत में करप्शन का खेल क्लाइमेक्स पर पहुंच गया। एक मर्तबा फिर किरदार बदल गए, कहानी ना बदली। वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर रोजाना मुबैना करप्शन सबूतों की पटारी खोलकर बैठ जाते। इन्होंने इल्जाम लगाया कि शरीफ खानदान ने करप्शन के पैसे से मनी लॉन्ड्रिंग करके जायदादें बनाई। वो मुश्ताक चीनी वाला, मकसूद चपड़ासी, शाहिद रफीक और आफ्ताब मलिक को शरीफ फैमिली के फ्रंट मैन करार देते रहे। एहतसाब तो किसी ताकतवर इंसान का होता है ना, एक गरीब रेडी वाले का और पान वाले का आपने क्या उस बेचारे का एहतसाब करना है। अब इनसे जब सवाल किया जाता है तो ये इमीडिएटली आ जाते हैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का रोना रोने के लिए। शहजाद अकबर के इल्जामात से पीपल्स पार्टी भी महफूज न रही।
انہوں نے دعویٰ کیا کہ آصف زرداری اور ان کی بہن فریال تالپور کرپشن میں ملوث ہیں۔ ان کے مطابق اومنی گروپ کے انور مجید اور سابق وزراء اویس مظفر ٹپی اور ڈاکٹر عاصم ان کے فرنٹ مین کا کردار ادا کرتے رہے۔ شہزاد اکبر خود تو پی ٹی آئی کو بیچ منجھدار میں چھوڑ کر ملک سے فرار ہو گئے۔ مخالفین نے تحریک انصاف کو نشانے پر رکھ لیا، کردار بدل گئے، کہانی نہ بدلی۔ شہزاد اکبر کی جگہ مریم اورنگزیب، عطا تارڑ، طلال چودھری، شرجیل میمن نے لے لی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں نے چیئرمین تحریک انصاف پر تابڑ توڑ حملے شروع کر دیے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ بشرا بی بی، فرح گوگی، احسن گجر اور عثمان بزدار سابق وزیر اعظم کے فرنٹ مین کا کردار ادا کرتے رہے۔ جو اپنی ناک کے نیچے اپنی ہی آمدن میں اضافہ کروا رہا ہے فرنٹ وومن کے ذریعے، یہ خاک آنےسٹ ہے؟ جو ڈیولپمنٹ اسکیموں میں کمیشن لیتا ہے یہ خاک آنےسٹ ہے؟ جو افسروں کی پوسٹنگ میں کمیشن لیتا ہے یہ خاک آنےسٹ ہے؟ جو ایک پراپرٹی ٹائکون سے القادر ٹرسٹ کی زمین بھی لیتا ہے، 240 کنال زمین اس سے علیحدہ لیتا ہے، 5-5 کیرٹ کی انگوٹھیاں مانگتا ہے اور پھر کہتا ہے میں ایماندار ہوں۔ پیپلز پارٹی کی تو کسی لیڈر نے اس کا ایمنسٹی اسکیم کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ کسی ایک کا نام لے دے پیپلز پارٹی کے کسی بھی لیڈر نے، وہ جو چوروں اور ڈاکوؤں کو اور کالا دھن کو سفید کرنے والوں کو ایمنسٹی اسکیم ملتی ہے اس کا فائدہ اٹھاتے تو اس میں ایک ہی نام آتا ہے، علیمہ خان۔ پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے کہ کرپشن کے الزام میں مشکل میں صرف وہی سیاستدان پھنستے ہیں جو اقتدار میں نہ ہوں، جو اپوزیشن میں رہ کر الزامات کا سامنا کرتے ہیں۔ حکومت میں آتے ہی انہیں کلین چٹ ملنے لگتی ہے اور ان کے مقدمات ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ مبصرین کا کہنا ہے جوں جوں غیر ملکی قرضوں میں اضافہ ہوتا رہا، کرپشن بھی بڑھتی چلی گئی۔ پاکستان بین الاقوامی کرپشن انڈیکس میں اوپر آتا رہا، ملک قرضے میں ڈوبتا رہا اور مخصوص افراد امیر سے امیر تر ہوتے رہے۔ تجزیہ کار کہتے ہیں یہ حقیقت ہے کہ گزشتہ 35 سال کے دوران کھربوں روپے کی کرپشن کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس حقیقت میں بھی کوئی شک نہیں کہ ملک میں مؤثر احتساب کا نعرہ تو لگایا گیا لیکن عملی طور پر ایسا کچھ نہیں کیا گیا۔ مبصرین کے مطابق کئی کردار کرپشن کی ہر کہانی میں کہیں نہ کہیں موجود نظر آتے ہیں۔ ان میں ایک ملک ریاض بھی ہیں جو ہر حکومت کے فیورٹ رہے ہیں۔ یہ اتنے طاقتور ہیں کہ پریس کانفرنس کرنے والوں میں بھی اتنی جرت نہیں کہ ان کا نام لے سکیں، وہ بھی انہیں پراپرٹی ٹائکون کہہ کر آگے نکل جاتے ہیں۔ سوال یہ کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں واضح کرپشن کے باوجود کوئی ادارہ اسے ختم نہیں کر پاتا؟ عام تاثر ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس کی طرح، جس کے پاس طاقت اسی کا قانون چلتا ہے۔ کمزور بچ نہیں سکتا اور طاقتور کو کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ جے یو آئی کے امیر مولانا فضل الرحمان کا یہ بیان پاکستان کی اسی روایت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ انتقامی سیاست کی بات کرنے والے ہیں، میں ان کے فائلوں کو پھینک دوں گا ان کے سامنے۔